बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इनाम मुस्तफ़ी यूट्यूब चैनल से मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। आज के इस अहम लेक्चर में हम एक और अहम मुकालमा जो बहुत सारे बच्चों ने कमेंट सेक्शन में डिमांड किया, मुतालबा किया कि हमारे लिए इस अहम मौजू पर मुकालमा तैयार करके दिया जाए, तो आप सबकी खिदमत में ये अहम मुकालमा है। दो दोस्तों के दरमियान डेंगू एक वबा के उन्वान पर मुकालमा। ये मुकालमा बोर्ड में पहले भी आ चुका है और आइंदा भी इम्तिहानी नुक्ता नज़र से ये बड़ा अहम है। वो तलबा और तालिबात जिन्होंने अभी तक मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर कर लें, ताकि आने वाले दिनों में उन्हें इसी तरीके से आपकी फरमाइश के मुताबिक और इम्तिहानी नुक्ता नज़र से इसी तरीके से लेक्चर यूट्यूब चैनल पर मुयस्सर आते रहें। आइए बढ़ते हैं आज के मुकालमा की जानिब। तो सबसे पहले, जैसा कि आपने मेरे पिछले लेक्चर्स में भी सुना हुआ है कि आपने जब भी ये मुकालमा आ जाए तो आपने दाईं जानिब डबल मार्जिन लाइन लगानी है और उसके बाद पेज के सफ़ा के दरमियान में आपने उन्वान देना है 605 के कट वाले मार्कर के साथ, दो दोस्तों के दरमियान डेंगू एक वबा के उन्वान पर मुकालमा। उसके बाद आपने 604 वाले मार्कर के साथ किरदार की हेडिंग देनी है। दो किरदार होते हैं मुकालमा में, यहाँ पर मैंने अहमद और असद लिखा है। आप अपनी मर्ज़ी से जो भी नाम लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। उसके बाद आप मंज़र की हेडिंग देंगे 604 वाले मार्कर के साथ, और फिर ब्रैकेट्स भी आप मार्कर के साथ लगाएंगे और अंदर जितना मंज़र लिखना है वो आपने इंक पेन वाले पेन के साथ लिखना है। बाल पेन आपने उर्दू के पेपर में इस्तेमाल नहीं करना। आइए ज़रा देखते हैं कि क्या मंज़र है, किस जगह पर ये आपस में मुकालमा हुआ है डेंगू के अहम मौजू पर। तो वो कहते हैं जी कि अहमद और असद दोनों एक ही कॉलेज में पढ़ते हैं। अहमद वक्फ़ा के दौरान लाइब्रेरी में कुर्सी पर बैठा है। असद उसके पास आता है और दोनों गुफ्तगू का आगाज़ कुछ यूं होता है, या दोनों आप यूं ही कर लीजिए, दोनों में गुफ्तगू का आगाज़ कुछ यूं होता है। असद आता है और आकर कहता है अस्सलाम वालेकुम। अहमद कहता है वालेकुम अस्सलाम। असद क्या बात है प्यारे भाई, बड़े दिनों के बाद आपकी ज़ियारत हो पाई, खैरियत थी ना? यानी अहमद गायब रहा, आया नहीं है कॉलेज, तो वो पूछ रहा है कि इतने दिन कहाँ रहे हो भाई? तो अहमद बताता है जी भाई, आप जानते हैं कि इन दिनों पूरे मुल्क में डेंगू की वबा फैली हुई है, तो मुझे भी डेंगू बुखार हो गया था, जिसके बायस मैं हाजिर ना हो सका और कॉलेज में आपको नज़र भी नहीं आया। असद, ये तो बहुत दुख की बात है, अल्लाह पाक आपको शिफा अता फरमाएँ, आमीन। अब आपकी तबीयत कैसी है? अहमद बताता है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, उसने शिफा अता की है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है, और जब मैं बीमार होता हूँ तो वही मुझे शिफा अता करता है। तो असद, ये तर्जमा अपने मार्कर के साथ लिखना है और सफ़ा के दरमियान में लिखना है। असद कहता है सुभान अल्लाह, इस बात में कोई शक नहीं, वही सब पे करम करने वाला है। क्या आप मुझे डेंगू की अलामात के बारे में बता सकते हैं? अहमद, जी भाई बिल्कुल, डेंगू मच्छरों की वजह से फैलने वाली एक बीमारी है जो कि डेंगू वायरस की वजह से होती है। डेंगू से मुतासरा 4 में से एक बीमार, यानी 4 बंदे अगर हों तो मुतासरा 4 आदमियों में से एक बीमार हो जाएगा। उसकी अलामात में जिस्म दर्द, सर का दर्द, ख़ारिश, हड्डियों में दर्द, जोड़ों का दर्द, मुंह से खून का आना, गनूदगी और तेज़ बुखार की अलामात पाई जाती हैं। बुखार 104 और 105 से आगे भी बढ़ सकता है। असद, ये बीमारी किस कदर ख़तरनाक है? अहमद, डेंगू वायरस से दुनिया भर में सालाना 25,000 अमवात और 39 करोड़ से ज़ायद अफराद मुतासर होते हैं। असद, इस वायरस के बारे में कोई वैक्सीन दरियाफ़्त हुई है? अहमद, इसकी बाकायदा कोई वैक्सीन तो दरियाफ़्त नहीं हुई, लेकिन अगर कुछ ज़रूरी एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर ली जाएँ तो इससे महफूज रहा जा सकता है। अगर कुछ एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर ली जाएँ तो इससे महफूज रहा जा सकता है। असद, डेंगू वायरस की एहतियाती तदाबीर के हवाले से आप क्या जानते हैं? अहमद बताता है
اس کی احتیاطی تدابیر میں یہ ہے کہ ڈینگی مچھر صاف پانی میں صبح اور شام کے اوقات میں جمع ہوتا ہے، اس لیے ہم اپنے گھروں سمیت تمام تمام جگہوں پر صاف پانی جمع نہ ہونے دیں۔ یہ بڑی اہم بات ہے اس کے حوالے سے جو ہمیں بہر صورت مد نظر رکھنی چاہیے۔ ہم تمام جگہوں پر صاف پانی جمع نہ ہونے دیں۔ پانی محفوظ کرنے والے تمام برتن بھی ڈھانپ کر رکھے جائیں۔ گھروں کی صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھا جائے۔ گھر میں ہرمل اور گوگل کی دھونی دی جائے۔ ہرمل کا پودا گھر میں رکھا جائے، جسم پر تارا میرا کا تیل لگایا جائے، اور اسی طرح گھروں اور تمام جگہوں پر مچھر مار سپرے کروایا جائے تو اس وائرس سے محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ اسد، اگر کسی شخص کو ڈینگی ہو جائے تو اس کے لیے کون کون سی دوائی استعمال کی جائے؟ احمد بتاتا ہے کہ ڈینگی کی علامات ظاہر ہو جانے کے بعد سب سے پہلے تو نیوکلک ایسڈ ایمپلیفیکیشن اور سیرولوجیکل ٹیسٹ کروائے جائیں، اور اس سے وائرس کی شدت کا اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا ہے، جبکہ اس کا اصل علاج آرام کرنا، جوسز کا استعمال اور وقفے سے پیناڈول کا استعمال ہے۔ اسد بھائی، جیسا کہ کرونا وائرس کی ابتدا چین سے ہوئی، تو اس وائرس کی ابتدا کہاں سے ہوئی؟ کون سا مچھر اس کے پھیلاؤ کا سبب بنتا ہے؟ تو کیا اس کے بارے میں بھی آپ کے پاس معلومات ہیں؟ تو وہ بتاتا ہے، جی احمد بتاتا ہے کہ یہ مچھر سب سے پہلے افریقہ میں پایا گیا اور پھر پورے ایشیا میں پھیل گیا۔ ایڈیز مچھر اس کے پھیلاؤ کا اہم ذریعہ ہے۔ یہ مچھر دیگر مچھروں کی جسامت اور شکل و صورت سے کچھ مختلف دکھتا ہے۔ اس کی سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ اس کے جسم پر سفید دھبے ہوتے ہیں۔ اسد، سنا ہے کہ یہ مچھر سری لنکا سے درآمد کیے جانے والے ٹائروں کے ذریعے پاکستان میں آئے، لیکن ٹائروں میں مچھر کیسے آ سکتے ہیں؟ احمد، ان ٹائروں میں صاف پانی موجود تھا جن میں ان کی پرورش ہوئی، اور یہ پاکستان کے بڑے شہروں میں پھر پھیل گیا۔ اسد، احمد بھائی، آپ کو یہ معلومات کہاں سے ملی ہیں؟ احمد، آپ کو معلوم ہے کہ میں خود اس میں مبتلا رہا ہوں، تو اس دوران مجھے آرام کا موقع ملا تو میں نے اس وقت کو بھی ضائع نہیں کیا اور اس وائرس سے متعلق معلومات انٹرنیٹ اور اخبارات سے حاصل کرتا رہا ہوں تاکہ جان سکوں کہ اس وائرس کی حقیقت کیا ہے۔ اسد، واہ بھائی، محنت تو پہلے سے ہی آپ کی پہچان ہے۔ ویسے میں نے اندازہ لگایا ہے کہ یہ بیماری اتنی خطرناک نہیں ہے، بلکہ اس کے بارے میں آگاہی نہ ہونا زیادہ خطرناک ہے۔ اگر اس سے متعلق معلومات موجود ہوں تو بآسانی اس سے محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ احمد، ہاں بالکل، اس سلسلے میں حکومت بھی بیماری سے بچاؤ کے لیے خاطر خواہ اقدامات کر رہی ہے، اور پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے بھی قوم کو مکمل آگاہی دینے کے لیے بھی اقدامات کر رہی ہے۔ اسد، ایسی وبائیں اور بیماریاں جن کا ماضی میں تذکرہ نہیں ہوتا اور اچانک جنم لے لیتی ہیں، کیا یہ ہماری بدعمالیوں کا بھی نتیجہ ہیں؟ احمد، آپ کے سوال کے متعلق قرآن و حدیث میں واضح ارشادات موجود ہیں۔ یہاں میں آپ کو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث سناتا ہوں، جس میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس قوم میں اعلانیہ بے حیائی ہونے لگے تو اس میں طاعون اور ایسی ایسی بیماریاں پھیل جائیں گی جو ان سے پہلے لوگوں میں نہ تھیں۔ یہ ابن ماجہ کی حدیث پاک کا نمبر 4019 ہے۔ آپ بھی اس حدیث پاک کو اسی طریقے سے پیج کے درمیان میں انورٹڈ کاماز میں اور مارکر کے ساتھ لکھیں گے۔ اسد کہتا ہے، اللہ اکبر، ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کی کیا شان ہے کہ آپ نے وہ سب باتیں پہلے بتا دیں جو ابھی واقع بھی نہ ہوئی تھیں۔ ان فرامین کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں اللہ سے رجوع کرنا چاہیے اور سچے دل سے توبہ و استغفار کرنی چاہیے۔ احمد، آپ نے بجا فرمایا، ہمیں پوری قوم کو اجتماعی توبہ کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے اور تمام نت نئی اور موذی امراض سے محفوظ رکھے۔ اسد، آمین۔ آپ کا بہت شکریہ احمد بھائی، آپ سے بہت مفید معلومات میسر آئیں۔ میں یہ معلومات سب کو بتاؤں گا اور آپ کے لیے ایک بار پھر دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ اور شفائے عاجلہ عطا فرمائے۔ احمد، آمین ثم آمین۔ یہ وقفے کے دوران بات ہوئی تھی، تو جہاں آپ نے ابتدائی منظر لکھا تھا وہاں پر آپ نے اختتامی منظر بھی لکھنا ہے، اور اختتامی منظر میں آپ نے
ब्रैकेट के अंदर ही उसी तरह वक्फा के अख्तिताम की घंटी बजती है तो दोनों दोस्त अपनी जमात के कमरे की तरफ चल पड़ते हैं। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, ये एक और मुकालमा था जो आपके इसरार पर मैंने आपको मुयस्सर कर दिया। जिन भी लेक्चर्स की ज़रूरत हो आप कमेंट सेक्शन में उसका इजहार करके उसके मुताबिक लेक्चर इंशाअल्लाह अज़ीज़ मेरे इस यूट्यूब चैनल पर आपको मुयस्सर आते रहेंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको ये मुकालमा भी अच्छा लगा होगा। आप इसको अपने रजिस्टर पर नोट कर लें और ख़ुद भी इसको लिखें, दूसरे तलबा और तालिबात तक भी इसको पहुँचाएँ। अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह अगले लेक्चर में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।